आपको मैं हैरत अंगेज़ तौर पे बताऊं कि सितारा ने अपनी तमाम वो वीडियोस जो सऊदी अरब में बनाई उन सबको प्राइवेट कर दिया है या डिलीट कर दिया है। रिश्तेदारों को भी कह दिया है, उनके पास भी जो वीडियोस मौजूद थी उन सबको प्राइवेट और डिलीट कर दिया गया, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको अंदाज़ा हो गया है कि अब उनकी एक एक चीज़ को लोग निकालेंगे और उसे दिखाएंगे, बताएंगे। अब वो लोग जिनके पास या तो वो वीडियोज़ डाउनलोड हुई हुई हैं तो वो तो अभी उसमें से कोई ना कोई कॉन्टेंट निकाल के बता सकते हैं, लेकिन बड़ी ही होशियारी के साथ तमाम वीडियोज़ को इस वक्त कर दिया गया है प्राइवेट। तो चलिए ये तो एक चीज़ होगी, लेकिन अब मैं आपको बताऊं कि सितारा ने जो एक एक बात कही, उस एक एक बात का अब मैं आपको जवाब और सबूत देने जा रही हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि एक और बात, मैं ये सब कहने से पहले कि मैं किसी को डिग्रेड नहीं कर रही, मैं उसे डिफेम नहीं कर रही, लेकिन मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि देखिए हमारे जहनों में भी सवाल है। आप जो कुछ कह रही हैं और इससे पहले आप जो कुछ कह रही थी उनमें बड़ा फ़र्क है, तज़ाद है, बहुत बड़ा तज़ाद है, और वो तमाम तज़ादात जो है वो मैं आपके सामने रखूँगी। क्योंकि जब तक सितारा सऊदी अरब में मौजूद थी वो अपनी बहन की, अपनी वालदा की तारीफ़ में ज़मीन आसमान के खिलाबे मिलाती थी। वो ये कहती थी मैं बड़ी खुश हूँ, मैं यहाँ पर रहना चाहती हूँ, मेरा वापस जाने को दिल नहीं करता, ये सब कुछ वो कहती थी। लेकिन अब वापस आने के बाद जब उसने अपने चैनल पर बैठ कर ऐसे ऐसे इंकशाफात किए कि अकल दंग रह गई। जब उसने ये कहा कि भाई मैं तो वहाँ पर एक दिन भी नहीं रहना चाहती थी, मैं तो वहाँ से भाग कर आना चाहती थी, मेरी बहन का जो मेरे साथ सलूक था मैं बयान नहीं कर सकती। चले कोई से ये कह सकता है कि सितारा ने अपनी बहन का पर्दा रखा था, उस वक्त भी वो बेशक तंग भी थी लेकिन दुनिया के आगे मुस्कुरा रही थी, ये भी कहा जा सकता है। लेकिन फिर भी इस कदर आपने अपने ऑडियंस को अपने साथ कनेक्ट किया हुआ था तो उनका हक बनता था कि उनको कम से कम सच तो बताया जाता। लेकिन चलिए इससे भी आगे चलते। उसके अलावा सितारा ने जिस वक्त उसकी बहन की एक वीडियो आती है और उसके बाद सितारा जो है पहली बार जब आती है अपनी बहन की वीडियो के बाद, जिसके बाद सितारा ने एक लंबा गैप लिया था, तो उस वीडियो में आपको याद होगा कि सितारा ने बार बार कहा था कि अपनी बहन को मुखातिब करते हुए कि तुम्हें तो याद होगा कि हमें कितना प्यार था, तुम्हें तो याद होगा कि हम दुख सुख के साथी हैं और सब बातें, मैंने तुम्हारी बेटी को यहाँ रखा, वो सारी बातें जो है उसने की। तो वहाँ पर सलमा ने भी बताया कि मैंने जब तुम कुछ नहीं करती थी, तुम्हारा शौहर का तुमसे सलूक अच्छा नहीं था या वो कमाता अच्छा नहीं था, मैं वहाँ सऊदी अरब से तुम्हें पैसे भेजती थी, ये सब बातें दोनों बहनों ने की। तो यहाँ पर भी एक सवाल पैदा होता है कि जब एक तरफ तो अपनी बहन के बारे में ये कहती है कि तुम्हें बहकाया गया है, हम कितने अच्छे थे, कितने प्यारे थे, कितने साथी थे, कितने दोस्त थे, और उसके बाद ही जब आपकी अगली वीडियो आती है सितारा की वीडियो, वो सलमा की वीडियो के बाद, तो उसमें आप एकदम से ऐसी बातें अपनी बहन के बारे में करते हैं कि लगता ही नहीं है कि कभी आप दोनों बहनों में कोई प्यार मोहब्बत है या आपने कभी उसके बारे में ऐसी प्यार मोहब्बत वाली बातें क्यों। देखिए जब आपका किसी से दिल अच्छा नहीं होता ना तो आप उसके बारे में इतनी ज़्यादा अच्छाइयाँ नहीं कर सकते, लेकिन आपने बहुत ज़्यादा अच्छाइयाँ कर दी थी। तो उन अच्छाइयों के बाद अब एकदम से इतना बड़ा टोटल आपने एक चेंज ले लिया और आपने कहा कि नहीं जी वो तो बहुत ही बुरी है, जबकि वो बहुत ही अच्छी थी एक टाइम पर। फिर उसके बाद आपने इल्ज़ामात भी लगाए, आपने कहा, एक तरह से आप समझ लें, मैं तो ये समझती हूँ कि एक तरह से सितारा ने डराने और धमकाने की कोशिश की है। उसने सलमा को ये बताने की कोशिश की है कि बातें तो मेरे पास भी बहुत है, बल्कि उसके ऊपर एक इल्ज़ाम भी लगा दिया अपने ही एक जो गालबन जेठ है या देवर है उसके साथ सलमा के, कि वो शादी करना चाहता था और बड़े अजीबोगरीब किस्म के इल्ज़ामात, और उस शख्स के ऊपर भी इल्ज़ाम कि तुम्हारी बीवी ख़राब है और ये सब बातें। तो ये सब चीज़ें जब आप कर रहे होते हैं ना तो आप एक्सपोज हो रहे होते हैं, आप जितना ज़्यादा बोलते जाते हैं आप एक्सपोज होते जाते हैं। उसके बाद मैं ज़रा आपके सामने एक एक करके वो बातें रख देती हूँ क्योंकि बातों में बड़ा तज़ाद है, तो इस तज़ाद को अगर वो मज़ीद एक्सप्लेन कर देंगी तो हो सकता है वो और ज़्यादा साफ़ हो जाए लोगों के सामने। अगर तो वो चाहती हैं, अगर वो नहीं सफाई देना चाहती तो हम कोई नहीं होते उनको पूछने वाले। हर बंदा अपने जो फ़ेल है उसके लिए जवाब दे, अपने रब को जवाब दे। लेकिन सवाल ये ज़रूर बनता है कि वही बहन जो आप कहती हैं कि मेरे लिए सब कुछ थी और अब आप कहती हैं उसने मेरे 40 लाख का बिल बना के भेज दिया, तो सबसे पहला सवाल तो ये है कि क्या उनके पास इतने पैसे थे। और फिर आप कहती हैं मैंने गोल्ड लिया, ये लिया, वो लिया, उसका भी बिल दिया, तो भाई वो तो आपने ही देना था ना। आपने अगर नहीं दिया तो ये तो बुरी बात है कि उनको आपको बिल भेजना पड़ा, ये भी मेरा एक सवाल है आपसे। लेकिन चले अब मैं ज़रा आपको सितारा के बारे में बताती हूँ। सितारा जो है ना इसमें सलमा के प्रूफ का जवाब देती है अपनी इस वीडियो में, ठीक है। तो वो कहती है कि हम सब बहन भाई तुम्हें जानते हैं कि तुम कैसी हो, और कहती है कि सलमा तुमने ये कहा कि अब मुझे किसी की भी ज़रूरत नहीं है, मुझे बस अब फेम चाहिए ताकि, अच्छा ये सारी बातें चले एक तरफ रख देते हैं। लेकिन वो कहती है कि तुमने कहा तो मर जाओ, मुझे इस बात का बहुत सदमा है। अच्छा उसके बाद वो जेठ की तरफ आ जाती है फ़ौरन ही और कहती है कि वो जेठ जो आजकल मेरे ख़िलाफ़ बहुत बोल रहा है, मेरे ऊपर गंदगी फैला रहा है। फिर उसकी हकीकत यह है कि काफ़ी देर पहले वो मेरी बहन सलमा को पसंद करता था, हमारे घर रिश्ता भी लेकर आए, मेरे अबू ने पसंद नहीं किया, ये रिश्ता ना हो सका। यानी एक तरह से उसने अपनी बहन के साथ उसको जोड़ने की, उसके ऊपर एक गंदा इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की, जिसका कि जवाब उसके जेठ ने आकर
दिया کہ آ جاؤ تم لائیو آ جاؤ, ہم ساری باتیں کر لیتے ہیں. اور اس نے سلمیٰ کو اپنی بہن بھی کہا, اور اس نے کہا کہ یہ سب جو ہے نا صرف اپنے اوپر لگنے والے الزامات کو اتارنے کے لیے باتیں کری. یہ اس کے جیٹ کا جواب تھا جو کہ اس نے اس بیان کے بعد ایک ویڈیو بیان میں دیا. تو اچھا وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بہن کے لیے کرتی ہوں کہ ہم تمہیں جانتے ہیں, سب بہن بھائی تمہیں جانتے ہیں کہ تم کتنی فرشتہ ہو. اب یہ ستارہ اپنی بہن سلمیٰ کے لیے کہہ رہی ہے, اسی سلمیٰ کے لیے جس کو وہ کبھی کہتی تھی کہ وہ کتنی اچھی ہے, کتنی یہ ہے, کتنی نیک ہے, اور پتہ نہیں کیا کچھ. اچھا پھر اس کے بعد کہتی ہے کہ ستارہ کے پاس پیسے بہت ہے, تم کہتی ہو کہ میں نے سب گھر والوں کو پیسے دے دیے ہیں, اپنی طرف کر لیا ہے. تو پھر وہ کہتی ہے کہ میں کوئی اتنی امیر نہیں ہوں اور ویڈیو بناتی ہوں. اچھا دیکھیے بڑی عجیب سی بات ہے کہ کچھ عرصے پہلے تک کبھی بھی ستارہ نے اپنے منہ سے اس بات کا اقرار نہیں کیا کہ اس کے پاس بہت پیسے ہیں, یا وہ بہت کما چکی ہے, یا وہ بہت آگے نکل چکی ہے. لیکن اب اس نے اپنی ویڈیو میں بہت سی باتیں جو ہے وہ بتائیں کہ کس طرح سے اس نے 40 لاکھ بھی بھجوائے. پھر اس کے بعد یہ کہ میری بہن نے کہا کہ تم کروڑوں کماتی ہو تو تم کچھ مجھے بھی تو دے سکتی ہو. تو میں نے کہا اتنا تو نہیں, لیکن میں نے سوچا کہ ہاں ٹھیک ہے, میں نے اپنی بہن کے گھر کے حالات دیکھے ہیں تو میں اس کی مدد ضرور کر سکتی ہوں. لیکن یہاں پر کچھ باتیں مجھے ستارہ کی بڑی عجیب سی بھی لگی. جس وقت اس نے یہ کہا کہ مجھے لوگ پوچھتے ہیں, نہیں بلکہ میں آپ کو ایک ایک کر کے بتاتی ہوں تاکہ چیزیں جو ہے وہ کنفیوز نہ. اچھا اب حیرت انگیز طور پر ستارہ نے وہ تمام کہانی بیان کی کہ اس کو سعودی عرب بلایا کیوں گیا تھا. اس کا بھی میں آپ کو جواب دوں گی, کیونکہ میں یہ ساری باتیں جو ہے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اس کا جو کاؤنٹر ہے وہ کیا ہے بیسیکلی. سب سے پہلے تو یہ کہ اس نے کہا کہ یہ مجھے بہت زیادہ کہتی تھی میرا چینل اپنی کمیونٹی پہ لگاؤ. اس نے مجھے بار بار کہا, پروموشن کے لیے کہا, اور اس نے اپنی ماں کو بھی جھوٹا کہا. اس نے کہا کہ میرا وزٹ ویزا نکالا, مجھے کہا کہ ہم تجھے عمرے کے لیے بلانا چاہتے ہیں. میں بہت خوش ہوئی, میری بہن مجھے اتنا پیار کرتی ہے. جب ہم وہاں پہنچے تو مجھے عمرہ بہت لیٹ کروایا, میرا دل نہیں لگتا تھا ان کے گھر میں ہر وقت روتی تھی. پھر اس نے مجھے کہا کہ اپنے چینل پہ میرا نام لگاؤ, اور اس کے بعد اس نے کہا کہ تم سب کے چینل کا نام لیتی ہو, تم میرا نام نہیں لیتی ہو تو میرا نام بھی لو. پھر جب میں اچھا یہ تو میں ابھی آپ کو آگے بعد میں بتاتی ہوں. اب میں آپ کو یہ یاد دلاتی چلوں, نینا ہو گئے اور بہت سے رشتہ دار ہو گئے, جب وہ ان سب کا نام لیتی ہے تو اپنی بہن کا نام کیوں نہیں لے رہی تھی. پھر اس کے بعد یہ کہ اگر وہ کہتی ہے کہ چینل پہ میرا نام لگاؤ, تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل بہن بھائی ایک دوسرے کو پروموٹ کرتے ہیں, دوست یار ایک دوسرے کو احباب, ہم اپنے کمیونٹی پہ لوگوں کی ویڈیوز پوسٹ کرتے ہیں تاکہ ان کو بوسٹ ملے. میں تو کہتی ہوں کہ یہ بڑی تنگ دلی کا آپ نے مظاہرہ کیا کہ آپ اپنی بہن کا چینل اپنے چینل پہ نہیں لگا سکتی, اپنی کمیونٹی پہ نہیں شیئر کر سکتی. وہ کہتی ہے ایک دفعہ میں سو رہی تھی, اس نے مجھے بڑے فون کیے, میں نے نہیں اٹھایا. وہ مسجد نبوی گئی تھی, اس نے کہا تھا لوگوں کو بتاؤ تاکہ لوگ مجھے ملنے آئے, اور مجھ سے بڑی ناراض رہی. ان دنوں میرا دل بڑا خراب ہوا اس سے. مجھے حیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ اگر آپ اپنے بہن بھائی کے بھی سگے نہیں ہیں تو پھر آپ کس کے ہیں. اگر آپ کی بہن کو آپ کی ضرورت ہے تو یہ کمیونٹی, یہ پوسٹیں, یہ یوٹیوب چینل, یہ کیا ہے؟ ماں باپ بہن بھائیوں کے آگے یہ چیزیں کیا ہیں؟ اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کی کوئی پاپولیرٹی میں فرق آئے گا؟ آپ کے پورے خاندان نے چینلز کھول لیے, ایک آپ اپنی بہن کے لیے, سگی بہن کے لیے نہیں کر سکتے. تو پھر تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ اپنی سگی بہن کے نہیں ہیں تو آپ کسی کے بھی نہیں ہیں. یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. میں کوئی لان تان کرنے کے لیے یہ بات نہیں کر رہی, لیکن یہ بات مجھے اچھی نہیں لگی اگر سچ پوچھے تو. اچھا اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جب عمرہ سے واپس آئی تو اچھا پھر وہ یہ کہتی ہے کہ میں رکنا نہیں چاہتی تھی, پھر مجھے روکا گیا, پھر مجھے حج کے لیے روکا جا رہا تھا کیونکہ یہ چاہتے تھے میں جتنا عرصہ ادھر رہوں گی انہیں فیم ملے گا, ان کو پاپولیرٹی ملے گی, ان کے ویورز بڑھیں گے. پھر وہ کہتی ہے جب میں عمرہ سے واپس آئی تو مجھے 40 لاکھ کا بل بھیج دیا, میں نے تو 2 گولڈ کی چوڑیاں اور 1 انگوٹھی لی تھی, انہوں نے تمام ٹریولنگ ایکسپینسز, رہنے کا خرچہ. تو میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیے جب آپ کو پتہ ہے ان کے گھر کے حالات اچھے نہیں ہیں, اول تو آپ کو اتنا ٹھہرنا نہیں چاہیے تھا. اگر آپ ٹھہری ہی تھی, چاہے جس بھی وجہ سے, کوئی زبردستی تو نہیں روک سکتا نا, تو آپ رکی تھی, آپ کی بھی رضا اس میں شامل تھی, تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ ان کو پے کر دیتی. اور آپ کو تو یہ بات ذکر کرنی نہیں چاہیے, آپ کو چوڑیاں اور آپ کو کڑے اور آپ کو انگوٹھیاں وہ کیوں خرید کر دیں. اچھا یہاں پر ایک اور بہت بڑا سوال ہے میرا ویورز میں, کہ اس نے کیوں نہیں مینشن کیا کہ اصغر بہت برا آدمی ہے, اصغر نے میری بہن کو پھنسایا ہے, اصغر نے میری بہن کا دماغ خراب کیا ہے, یہ دونوں میاں بیوی مل کر مجھے ٹھگ رہے ہیں. تو میاں جو اصغر ہے اس کے اوپر کیوں نہیں اس نے الزام لگایا؟ میں سمجھتی ہوں کہ ستارہ کو اس بات کا بھی جواب دے دینا چاہیے. میں پھر کہوں گی کہ میں الزام نہیں لگا رہی, میں صرف کچھ سوالات جو ہمارے ذہنوں میں ہیں میں وہ اٹھا رہی ہوں. تو اگر ان چیزوں کو بھی وہ کلیئر کر دے تو اور اچھا ہو جائے گا, ذہن اور کلیئر ہو جائے گا. بلکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ ہم آپ کو ایک پلیٹ فارم دے رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو کلیئر کریں. کیوں نہیں آپ اصغر کو لان تان کرتی ہیں؟ آپ کیوں نہیں اصغر کو برا بھلا کہتی ہیں؟ کیوں نہیں جیسے آپ نے
अपनी बहन के ऊपर इतना इल्ज़ाम बड़ा लगा दिया, आप असगर के कैरेक्टर के बारे में भी तो कुछ बताइए ना। आपने अपनी सगी बहन के बारे में बताया, आप असगर के बारे में भी बताइए कि वो किस कमाश का इंसान है जिसने आपको इतना फंसा दिया या आपको इतना ब्लैकमेल करने की उसके अंदर ज़रूरत हुई, ये सब कुछ भी तो बताइए। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा कि लोगों ने मिल के मेरे साथ मैसेजेस किए, स्क्रीनशॉट्स लिए, मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया है, मुझे नहीं पता था। अच्छा, अब वो ये भी क्लेम करती हैं कि ये जो मैसेजेस वो दिखा रही है ये इसने खुद मेरे फ़ोन से मैसेजेस करती रही और उधर से वो करती रही और अब उनको उसने सेव कर लिया। वो ऐसा लगता है जैसे मैं उसके मियाँ से बात कर रही हूँ, लेकिन मैं बात तो इससे कर रही हूँ। बेसिकली वो ये कॉन्सेप्ट देना चाह रही हैं, तो ये चीज़ें भी बड़ी अजीब सी है। अच्छा, मैं आपको एक और हैरत अंगेज़ बात बताती हूँ। वो बात ये है जनाब कि एक साहब है जो कि क्राउन होटल पहुँचे और उन्होंने वहाँ पे जाके उनका वो जो कार्ड होता है होटल का, जब वो निकलवाया तो ऐसा देखने में लग रहा है कि वो कार्ड जो है उस कार्ड से डिफरेंट है जो कि इनकी बहन ने दिखाया है सोशल मीडिया के ऊपर, जो कि उनको अपने शौहर की जेब से मिला है, बटुए से मिला है। तो मैं आपको ये भी बताऊं कि विजिटिंग कार्ड कोई एक तरह के नहीं होते, डिफरेंट भी होते हैं, लेकिन हो सकता है कि ये बात दुरुस्त हो, लेकिन इसके ऊपर अभी मज़ीद तहकीक की ज़रूरत है, जो कि मैंने भी अपनी टीम के ज़िम्मे लगा दिया है। तो मैं क्राउन होटल का वो कार्ड जो ओरिजिनल है और जो इसकी बहन ने दिखाया, वो दोनों मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपको दिखाऊँ और पता करूँ कि क्या वो कार्ड जिस तरह का उसकी बहन दिखा रही है तो वो एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता, क्या वो कोई पुराना कार्ड है जिसको उन्होंने नेट से निकाल लिया है या क्या मामलात हैं। क्योंकि ये चीज़ भी क्लियर हो जानी चाहिए अगर लोग कोई इस तरह के इबाहम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो जनाब ये सब कुछ। अब इसके बाद मैं आपको कुछ चीज़ें जो है आपको बताऊंगी इसकी बहन के हवाले से भी, क्योंकि इसकी बहन ने कुछ चीज़ें जो शेयर की थी वो भी ज़रा सी क्लियर हो जानी चाहिए। अच्छा, अब ये जो सलमा इनकी बहन है जो कि प्रूफ के साथ आई थी, उन्होंने जब सारी बातें बताई उसमें से भी कुछ सवालात उठते हैं। क्योंकि सबसे पहला सवाल तो ये है कि सलमा जब कहती हैं कि मुझे अपनी बहन पर बड़ा एतबार था और मैं अपनी बहन के लिए बहुत कुछ करती रही, तो वहाँ पर उनसे ये भी सवाल है कि ये तमाम चीज़ें जो हैं पहले तो हमने, अच्छा एक और चीज़ मैं आपको क्लियर करूँ कि सितारा जो है, सितारा का चैनल सलमा के जवाबात के या उसके प्रूफ दिखाने के फ़ौरन बाद ही ऑन हो जाता है, यानी कि वो अपने चैनल पे वापस आ जाती है। इस पे भी लोगों ने ये बात कही है और कह रहे हैं कि इसका चैनल कहीं भी नहीं गया था, लेकिन जब उसने देखा कि सलमा ने ये बातें की हैं तो फिर बड़े ही गुस्से के साथ आकर उसने एक भरपूर जवाब देने की कोशिश की और अब उसके बाद आज तो एक व्लॉग भी बनाया अपने नए घर का, यानी कि रूटीन पे आ गई। लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि जब तक सलमा ने आकर जवाब नहीं दिया था उससे पहले तक तो सितारा बहुत नॉर्मल और कैजुअल फिर रही थी, 14 अगस्त का दिखा रही थी, जबकि उस वक्त तक इनके घर में ये बातें हो चुकी थी, ये भौंचाल आ चुका था, लेकिन उस वक्त तक वो बहुत ही कैजुअल थी। लेकिन जैसे ही बहन आई तो अपनी भवें भी काट दी, अपने बाल भी काट दिए और उसके बाद जो है रोना धोना ये सब शुरू हो गया। तो रोना धोना तो फिर शायद हफ्ता डेढ़ पहले ही शुरू हो जाना चाहिए था, जब ये मामलात सामने आ चुके हुए थे। ये इतना एक्सट्रीम रिएक्शन जो है वो शायद लोगों की सिंपैथी गेन करने के लिए है, तो ये भी कहा जा रहा है। अच्छा, उसके बाद कुछ सवालात जो हैं वो सलमा से किए गए कि उन्होंने, कुछ लोग ये कहते हैं कि उन्होंने व्यूअरशिप लेने के लिए सब कुछ किया। इससे पहले वो निकाब में थी, उनकी सिर्फ आवाज़ आती थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो निकाब के साथ आई, फिर उसके बाद मास्क के साथ आई और फिर अब ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने मास्क ही उतार छोड़ा। तो इस पर लोग ये कहते हैं कि बेसिकली वो अपना यूट्यूब चैनल चलाना चाहती हैं, तो इसलिए उन्होंने कहा कि बस ठीक है, अब जब काम करना है मैदान में आ ही गए हैं और अब हो सकता है उनके साथ ये तमाम तर मामला हुआ हो, लेकिन अब वो इस मामले को कैश करना चाह रही हैं। तो लोग ये भी कह रहे हैं और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हो सकता है सितारा ठीक कह रही हो और हो सकता है उसकी बहन जो है और उसके मियाँ ने मिलकर ये प्लान बनाया हो कि सितारा को हम इस तरह से, उसके फेम को हम कैश करेंगे, हम उसका फेम जो है अपनी तरफ मोड़ लेंगे, उसके सब्सक्राइबर्स को हम अपने साथ जोड़ लेंगे। क्योंकि आपने देखा कि बहन का तकरीबन मिलियन के करीब तो व्यूज़ उसके पहली वाली वीडियो पे भी आ गया और दूसरी पे भी बड़ी तेज़ी के साथ, जबकि सब्सक्राइबर बहुत कम है लेकिन व्यूज़ बहुत तेज़ी के साथ उस वीडियो पर आ रहे हैं। तो हो सकता है किसी हद तक सलमा भी ये बात सच कह रही हो, सितारा भी ये बात सच कह रही हो। माज़रत के साथ सितारा की बातों में भी लोग जो है ये पॉइंट ढूंढ रहे हैं कि उसकी बातें शायद सच है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने सलमा ने जो कुछ बातें की कि मेरे भाई ने मेरे लिए स्टैंड नहीं लिया, वहाँ पर उसकी जो भाभी है उससे सामने आकर ये बात कही कि हमने तो स्टैंड भी लिया, हमने फ़ोन करके बात करने की भी कोशिश की। उन्होंने ये कहा कि सलमा झूठ बोल रही है कि हमने उसे कोई उसका साथ देने की कोशिश नहीं की, उसकी हमने हमदर्दी करने की कोशिश नहीं की, हमने की लेकिन उसने हमारा फ़ोन ही नहीं उठाया, क्योंकि हम ये ज़रूर उसको मना कर रहे थे कि मीडिया पर आकर, सोशल मीडिया पर आकर ये तमाम बातें ना करो। और उसने चूँकि तहिया कर लिया था और वो फेम चाहती थी, इसलिए वो मीडिया पर आई और उसने हमारे फ़ोन बंद कर दिए। तो ऐसा नहीं है कि हम लोग उसकी दिलजोई नहीं कर रहे थे, बल्कि वो नहीं चाहती थी कि उसके ऊपर कोई प्रेशर बिल्ड हो और वो सोशल मीडिया पर अपने चैनल को उठाना चाहती थी, इसलिए वो सामने आई। लबे लुबाब ये था इसकी भाभी का, यानी कि जो कि इसके भाई की बीवी भी है और वो
मैंने आपको बताया एक और रिश्ता भी उसका बनता है। तो ये तमाम चीज़ें मैंने कहा कि आपको ये ज़रूर बताऊं, क्योंकि लोग जो हैं सलमा के ऊपर बात भी उठा रहे हैं कि अब से पहले तो उसने इस तरह से नहीं किया था, लेकिन इस वक्त उसका ये तमाम तर मामला जो है उसका मतलब क्या है। उसके बाद सवाल ये भी किया गया कि नैना जो है, नैना बड़ी गलत है भाई, नैना का मियाँ भी बड़ा बुरा है, वो रातों को जाके छोड़ते रहे। लेकिन इस बारे में सलमा ने ये कहा कि मैंने जब ये सारा मामला नैना को बताया और उसको क्राउन होटल का बताया तो नैना तो शॉक हो गई। नैना कहती कि बाजी मुझे कुछ भी नहीं पता, शाहरुख सितारा को क्राउन होटल छोड़ने जाता था, ये नहीं पता कि वो वहाँ क्या करती थी और किससे मिलने जाती थी। अब यहाँ पर हैरत अंगेज़ बात यह है कि वहाँ पर तो एक्सेप्ट कर लिया नैना ने, लेकिन अपना रिश्ता जो है उसने ये भी माना कि सलमा जो है वो मज़लूम है, लेकिन साथ ही साथ उसने अपना रिश्ता सितारा से ख़त्म भी नहीं किया। तो ये बातें जो है समझ नहीं आती। यकीनन सितारा को फिर या तो नैना का बिल्कुल बाइकआउट करना चाहिए, क्योंकि अगर सितारा उसे मजलूम समझती है, इसका मतलब ये है कि वो सलमा को अगर सच समझती है, मजलूम समझती है, तो वो सितारा को गलत समझती है। तो उसे भी इस बात का जवाब देना होगा। उसके बाद जिस तारीख को सलमा कहती है कि मेरा खामन गायब हुआ, जिस तारीख को साजिद पंजाब किया, तब बाबर की बीवी सुमेरा ने जो वीडियो डिलीट की उस बारे में उसने सवाल उठाया, जो कि मैंने आपको वीडियो सुनवा भी दी पिछली वीडियो में, जिसके अंदर वो कह रही होती है कि मामा कहाँ है, और वो बताती है बच्ची कि मामा घर पे नहीं है, कहीं गई हुई है। फिर वो कहती है कि मेरे खामन ने भी वीडियो बनाई थी, लेकिन मैंने अपने खामन को बताया कि जितनी मर्जी वीडियो बनाओ, लेकिन झूठ के पाँव नहीं होते। मैं एक वीडियो बनाऊंगी लेकिन सारे सबूत दिखाऊंगी। ये सब कुछ जो है ये सलमा कहती है। उसके बाद वो कहती है कि जब सितारा यहाँ पे होती थी तब मैं किचन में बहुत मसरूफ़ होती या कमरे में बच्चों के साथ होती, मेरे खामन ऊपर होते तो सितारा ऊपर चली जाती, जब हम नीचे होते तो ये ऊपर क्या लेने जाती थी। मेरी वालदा भी इस बात पे बड़ा नाराज़ होती थी। वो कहती थी कि क्या ऊपर करने गई है। वो कहती कि मेरे खामन ने अपने पासपोर्ट का वो सफ़ा तक फाड़ दिया जिसमें उनके सबूत थे कि वो पाकिस्तान इन दिनों में गए। फिर सलमा ने ये भी कहा कि क्राउन होटल का कार्ड जो है ये भी मैं आपको दिखाती हूँ, और स्क्रीनशॉट जिसमें सितारा कह रही है कि हम दोनों कुरान पाक पर हाथ रख लेते हैं, वीडियो बनाते हैं, इस तरह हम दोनों के घर बच जाएंगे। ठीक है जी। और उसने साथ में ये दिखाया, ये देख लीजिए, ये सितारा का नंबर भी है। अब ये चीज़ें जो है ये कुछ लोगों ने जिन्होंने इसको देखा उन्होंने कहा बिल्कुल जी ये जो नंबर व्हाट्सएप पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है ये तो सितारा का ही नंबर है। तो इन चीज़ों ने बड़ा मशकूक किया, लेकिन फिर सितारा ने इसका जो काउंटर दिया, उसने ये कहा कि चूँकि मुझसे बात वो मुख्तलिफ़ फ़ोनों से कर रही होती थी और मेरा फ़ोन जो है वो वहाँ पर पड़ा भी होता था, यानी शायद वो ये बताने की कोशिश कर रही है कि उसके फ़ोन को मिसयूज़ किया गया और उसे धोखे में रख कर ये तमाम तर मैसेजेस इन मियाँ बीवी ने उससे बनवाए, निकलवाए, जिसकी बिना पर ये इतना बड़ा जो है एक ड्रामा लोगों के सामने क्रिएट। अगर तो आप कहानी को इस तरह से देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि सितारा के शौहर का इस पूरी स्टोरी में बड़ा किरदार है। आप लोग यहाँ पर गौर कीजिए कि पहले तो एक किन्हीं की ख़ानदान की औरत सामने आती है और वो बेबो को फ़ोन करके कहती है कि सितारा जो है, सितारा यासीन जो है उसको उसके शौहर ने मारा पीटा है, उसने इसके बाल काटे, उसने इसकी भवें मोड़ी। फिर उसके बाद इसका शौहर जो है वो आता है अपने चैनल पर, बल्कि दूसरे चैनल को बनाता है और उस पर आकर कहता है मेरा पहला चैनल तो हैक हो गया। फिर वो ये कहता है कि जनाब मेरी बीवी की हालत बहुत बुरी है, आप दुआ करें सितारा ठीक हो जाए। फिर इंसान एकदम से कहता है यार ये क्या, ये तो अपनी बीवी के लिए दुआएं करता फिर रहा है। उसके बाद जनाब जो एक कहानी हमारे सामने आई है वो बड़ी हैरत अंगेज़ है। वो कुछ ऐसी कहानी है कि मैं चौंकी गई कि देखिए क्या कुछ नहीं हो सकता। वो शौहर जिसको आप शायद बहुत मासूम समझ रहे हैं उसके बारे में कुछ ऐसी कहानियाँ सामने आ रही है। देखिए मैं फिर ये कहूँगी कि मैं किसी के किरदार पर कोई कीचड़ नहीं उछाल रही, लेकिन जो चीज़ें सामने आ रही हैं उससे तो इसका शौहर एक ब्लैकमेलर लग रहा है। उसे ऐसे लग रहा है कि जैसे साजिद को अपनी बीवी के बारे में सब कुछ पता था। हो सकता है मैं आपको एक बात फिर से कहूँगी कि सितारा ने ऐसा कुछ भी ना किया हो। देखिए ये एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है, इसके ऊपर तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दीन के जो अहकामात हैं कि जब तक आपने इस अमल को अपनी आँख से नहीं देखा तो आप इसके बारे में कोई सज़ा और जज़ा देने का हक़ नहीं रखते। आप किसी पे पहले मैं सऊदी जर्नलिस्ट की तरफ आती हूँ, फिर मैं सितारा के हस्बैंड का रोल बताऊँगी कि किस तरह से वो एक ब्लैकमेलर के रूप में सामने आ रहा है। अभी तक की जो बातें आती हैं वो ये बताती हैं किस तरह। देखिए जिस वक्त सितारा वहाँ पे थी तो एक सऊदी जर्नलिस्ट ने ये क्लेम किया, उसकी वीडियो भी सामने आई मंजर आम पर, जो कि वहाँ पर एक एज रिपोर्टर काम करती है, एज स्टिंग ऑपरेशंस भी करती है। उसने जब सितारा को एक मैसेज डाला कि मैं चाहती हूँ कि आपके चैनल के साथ मिलकर कोई काम किया जाए, आपको ज़्यादा प्रमोट किया जाए, तो सितारा ने इसको कोई जवाब नहीं दिया। जब इसने कोई जवाब नहीं दिया तो एक और खातून जो है इसको फ़ोन करती है, मैसेज करती है और उसको कहती है कि सितारा को तो असगर ने मना कर दिया, यानी कि सलमा के शौहर ने उसको मना कर दिया कि तुमने इस औरत से रब्ता नहीं करना। इसने पूछा कि उसने ऐसा क्यों कहा, तो उसने कहा इसलिए कि आप स्टिंग ऑपरेशन करती है और आपसे दूर रहने का मशवरा दिया है। इस पर उस खातून ने उससे ये सवाल भी किया कि तुम्हें ये सब बातें कहाँ से पता। अच्छा यहाँ पर वो कहती कि मैं ठटकी इसलिए भी कि मैंने जब इसके शौहर को फ़ोन किया था सितारा के, यानी कि साजिद को, तो साजिद ने मुझसे बल्कि सवाल किया कि क्या आपका सितारा से रब्ता हो गया, यानी कि
ایک شوہر کا اپنی بیوی سے رابطہ ہی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد اب یہاں پر ذرا آپ رک جائیے گا، یہاں پر آپ یہ دیکھیے کہ اصغر کا ایک اتنا کردار ہے کہ اصغر جو ہے وہ منع کر سکتا ہے ستارہ کو، اور ستارہ جو ہے پھر وہ ان سے رابطہ نہیں کرتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہ ساجد جو ہے اس کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے اس کی بیوی کسی کام کے لیے راضی ہے کہ نہیں راضی ہے، بلکہ وہ رپورٹر سے پوچھتا پھر رہا ہے کہ کیا اس نے آپ سے حامی بھر لی، تو یہاں سے ان کے رشتے میں جو کمزوری ہے اور جو دوریاں ہیں اس کا اندازہ۔ پھر اس کے بعد تیسری بات جو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، جب وہ سعودی عرب میں تھی ستارہ، تو کئی جگہوں پر اس نے اس طرح کی ویڈیوز ڈالی کہ ہمارا تعلق ویسا نہیں رہا، میں اب کیا طلاق لے لوں، میں بھی دوسری شادی کروں گی۔ پھر اس کے بعد جاتے ہوئے بہت زیادہ رونا دھونا۔ مجھے یہاں پہ یہ ایک اعتراض بھی ہے کہ جب ستارہ نے یہ ویڈیو اپنی بنائی ہے لاسٹ، اس میں اس نے کہا کہ میں تو وہاں رہنا ہی نہیں چاہتی تھی، میں تو رکنا ہی نہیں چاہتی تھی، مجھے زبردستی روکا گیا، مجھے اس طرح روکا گیا، مجھے اس طرح روکا گیا، میں تو بھاگنا چاہ رہی تھی، میرے ساتھ میری بہن کا رویہ اچھا نہیں تھا۔ تو دوسری طرف جب آپ اس کی ویڈیوز دیکھتے ہیں تو وہاں پہ وہ مسلسل کہتی ہے کہ اتنا اچھا وقت گزر رہا ہے، اتنا بہترین وقت گزر رہا ہے، میرا واپس جانے کو دل نہیں کرتا۔ تو کیا آپ اپنے ویئرز کو دھوکہ دے رہے ہیں مسلسل؟ کیا آپ ان سے مسلسل جھوٹ بول رہے ہیں؟ تو پھر اس بات کو بھی ایڈمٹ کریں کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولا تھا، اور میں آپ کے ساتھ پوری ویڈیوز میں کہ میں کتنا مزہ کر رہی ہوں، میں کتنا انجوائے کر رہی ہوں، میں واپس نہیں جانا چاہتی، واپس آنے کے بعد وہ رونا، وہ تمام چیزیں جو ہے وہ شیئر کرنا، تو پھر وہ سب کیا تھا؟ تو اس چیز کا جواب آپ ضرور اپنے ویورز کو دیجیے، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ بڑے دل سے جڑے ہوئے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد اب کیا ہوتا ہے کہ ستارہ نے یہ بھی کہا کہ جب میں واپس آ گئی 40 لاکھ، اور یہی بات جو ہے اس سعودی رپورٹر کی باتوں سے بھی ہم نے اخذ کی کہ ستارہ اپنے شوہر کے ساتھ اچھے ٹرمز پہ نہیں تھی۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ستارہ جب واپس آتی ہے، اس کے بعد کی کہانیاں جو بھی آپ نے سنا، اس حوالے سے بھی 2-3 آڈیو لیکس ہیں، وہ میں چاہوں گی کہ آپ کو ذرا اس بارے میں بتا بھی دوں، ہو سکا تو سنوا بھی دوں گی۔ اس میں کچھ اس طرح کی باتیں ہیں کہ ستارہ جو ہے ایک رات اپنے گھر پہ نہیں ہوتی ہے، اور ایسے میں بابر کی وائف جو ہے وہ فون کرتی ہے، بچوں سے پتہ لگتا ہے وہ گھر پہ نہیں ہے، بابر بھی گھر آتا ہے، پتہ لگتا ہے وہ گھر پہ نہیں ہے۔ پھر یہ ویڈیو جو ہے یہ ہٹوا بھی دی جاتی ہے، اس پر بھی سوال کھڑے ہوئے۔ پھر اس کے بعد جو ہے ایک ایسی کال جو کہ ایک چینل پر کی گئی، اور اس میں بھی ان کے ایک رشتہ دار نے یہ بات بتائی کہ ستارہ جو ہے اس کو بلیک میل اس کا اپنا شوہر کر رہا ہے۔ اچھا، آپ ذرا پہلے یہ آڈیو سنیے گا جس میں یہ بتایا جا رہا ہے ایک رشتہ دار کی طرف سے کہ کس طرح سے ساجد جو ہے اس نے ستارہ اور اصغر کی ویڈیوز بنائی ہوں گی۔ یہ ذرا آپ سنیے گا۔ فون پہ رابطہ کر کے انسٹا پر یہ بات بتائی ہے کہ سارا گیم جو ہو رہا ہے یہ ایکچولی جو ہے وہ ساجد خود کر رہا ہے، کیونکہ ساجد کو پتا تھا کہ یہ جب وہاں سے آئی ہے سعودی عرب سے، اور اس نے کہا تھا کہ میں جا کے طلاق لے لوں گی، میں دوسری شادی کروں گی، یہ اس نے سب کچھ، اس کی انوالومنٹ جو ہوئی تھی نا ستارہ کی، وہ اصل میں اس کو پتا چل گیا تھا ساجد کو کہ یہ انوالومنٹ ہو گئی ہے ساجد اس کی، اصغر کی اس کے ساتھ، ستارہ کے، جب وہ اس نے خود موقع دیا جان بوجھ کر کہ میں وہاں جا رہا ہوں اور میں جا کے ٹھیک کرواؤں گا سب کچھ گاؤں کے اندر، اور وہ جا کے اس نے اس کی ریکی کری ہے اور اس کی تصویریں اتروائی ہیں۔ اچھا، اس میں یہ آپ کو پتہ لگ رہا ہے کہ یہ جو تعلق ہے ان کے درمیان کس طرح کا تھا، اور کس طرح سے ان کے رشتہ داروں کے ہی بقول ایک ویٹ کیا جا رہا تھا کہ کسی طرح سے ساجد جو ہے وہ چاہ رہا تھا کہ اپنی بیوی کو واپس حاصل کر سکے، کیونکہ اس کو فائدے بہت تھے، اور اس کے لیے اس نے کیا کیا کہ اس نے ان تمام چیزوں کو شاید استعمال کیا، یا ان تمام چیزوں کا یا ان تمام حالات و واقعات کا فائدہ اٹھایا، اور وہ تو یہ سب کچھ جانتا تھا، تو مطلب ہی نہیں بنتا کہ اس نے کہیں بھی ستارہ کے کوئی بال کاٹے ہوں گے یا اس کی بھویں مونڈی ہوں گی۔ اچھا، یہ تو ایک میں کہتی ہوں کہ فیز ہو گیا۔ اچھا، میں آپ کو وہ آڈیو بھی ذرا سنوا دیتی ہوں جس میں کہ یہ پتہ لگتا ہے کہ ستارہ ایک رات گھر پہ موجود نہیں تھی۔ اس چیز کو میں ساجد کی اس بات کے ساتھ جوڑ کے ذرا آپ کو سمجھانا چاہ رہی ہوں۔ مما کہاں ہیں؟ باہر گئے ہیں؟ کس کے ساتھ؟ اچھا، اور مصطفیٰ بھائی باہر کھیل رہے ہیں؟ چلو، تم اکیلی ہو مطلب اس ٹائم، کیونکہ نینا بھی ادھر ہے، حیات سو رہی ہے، مصطفیٰ ہے نہیں۔ چلیں ہم گھر پھر چلیں۔ جی، یہ آپ نے سن لیا کہ ستارہ اس رات گھر نہیں تھی۔ یہ اس چیز کو لے کے لوگ بیس بنا رہے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں یہ کوئی اتنی ویلڈ سورس نہیں ہے۔ لیکن ایک اور چیز جو اس وقت سامنے آ رہی ہے وہ بڑی ہی ٹریگرنگ ہے اس سینس میں کہ آپ ایک خاتون ہے جو کہ ان کی نیبر بھی ہیں، ان کے گھر جاتی بھی رہی ہیں، اور وہ ولاگس بھی بناتی ہیں، اور انہوں نے اپنے ایک ولاگ کے اندر یہ چیز شیئر کی کہ جس دن ستارہ نے اپنی بھویں منڈی ہوئی اور بالوں کے ساتھ جو کٹی ہوئی ویڈیو بنائی تھی، اس کے 1-2 روز کے بعد، ایک دن کے بعد غالباً وہ کہتی ہے
کہ میرا جانا ہوا ستارہ کے گھر کی طرف اور میں ستارہ کے گھر گئی تو وہاں پہ نینا جو ہے پہلے سے موجود تھی اور مجھے دیکھ کے وہ تھوڑی پریشان سی ہو گئی. جب میں باہر نکلی وہ کہتی ہے کہ وہاں پہ میں نے دیکھا کہ ستارہ جو ہے وہ کہیں سے آ رہی تھی اور اس نے نقاب کیا ہوا تھا اور اس نقاب میں سے اس کی بھویں جو ہے بڑی صاف نظر آ رہی تھی اور اس کی بھویں صاف پتہ لگ رہا تھا کہ بالکل کٹی بھی نہیں ہے. وہ مجھے دیکھ کر اس قدر پریشان ہوئی, وہ تیزی سے بھاگتی ہوئی دوسری طرف نکل گئی. اس کے بعد اس نے میسیجز شیئر کیے, وہ آڈیو میسیجز جو اس نے اس کے شوہر کو بھیجے تھے اور پوچھا تھا کہ آخر ستارہ کو کیا ہوا, وہ مجھے دیکھ کر اس طرح بھاگتی ہوئی کیوں وہاں سے چلی گئی. تو ان چیزوں سے ایک شک ابھرتا ہے کہ غالباً وہ جو بات کی جا رہی ہے کہ ستارہ نے کوئی اپنی بھویں نہیں کاٹی, منڈوائی, نہ اس نے اپنے بال کاٹے, بلکہ وہ ایک میک اپ کا کمال تھا جو کہ اس نے اپنے چینل کے اوپر شو کیا. میں صرف آپ کو چیزیں کنیکٹ کر کے ڈاٹس جو ہے وہ میں کنیکٹ کر رہی ہوں اور آپ کو بتا رہی ہوں. لیکن اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے اسی یوٹیوبر کی طرف سے, اسی ولاگر کی طرف سے, کہ بعد میں مجھے لگا کہ جب میں نے غور سے دیکھا, کیونکہ وہ خود بھی ایک بیوٹیشین ہے, اس نے کہا کہ جب میں نے غور سے ستارہ کو دیکھا اگلی ویڈیو میں تو لگ رہا تھا کہ اب بھویں واقعی شیو کی گئی ہیں, کیونکہ اس سے پہلے جس طرح کی بھویں لگ رہی تھیں وہ لگ رہا تھا کہ میک اپ کیا گیا ہے. لیکن اگلی بار چونکہ اس کو یہ بھی شک ہو گیا تھا غالباً کہ میں نے اس کو دیکھ لیا ہے اور اب اس کا بھانڈا پھوٹ جائے گا, تو اس نے واقعتاً اپنی بھویں جو ہے وہ شیو کر دی. اور شاید بہت لوگوں کی طرف سے اعتراض کیا جا رہا تھا اور لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمیں دیکھ کے لگ رہا ہے کہ یہ کوئی میک اپ کا کمال ہے, تو اس لیے اس نے اب واقعتاً یہ کام کر کے دکھایا, کیونکہ اس کو اپنے ویورز واپس چاہیے تھے, اس کو لوگوں میں اپنی ساکھ کو بحال کرنا تھا, یہ اس ولاگر کا کہنا ہے. تو یہ بات جو ہے میں نے کہا یہ بھی ذرا آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. بڑے عجیب سے رشتے ہیں کچھ ان کے, کیونکہ یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ ستارہ کی بہن سلمیٰ کی جو بھابھی ہے وہ بیسیکلی اس کی نند بھی ہے. اب جو وہ بھابھی کم نند ہے اس کی والد جو ہے وہ ستارہ کی والدہ کے دوسرے شوہر بھی ہے. یہ بھی کچھ عجیب سے رشتے ہیں, اور وہ جو بھابھی ہے وہ ان دونوں کے راز کئی وقتوں میں کھلتی ہوئی رہتی ہے. اور جو لیٹسٹ سارا کچھ ہوا اس میں اس نے سلمیٰ کو بڑا برا بھلا بھی کہا اور ستارہ کو بھی اچھا نہیں کہا, اور اس نے یہ بھی کہا کہ سلمیٰ جو ہے وہ بہت سی باتیں ہیں چھپا رہی ہے, اور سلمیٰ کو ایسے وقت میں ہم نے بڑا سپورٹ کرنے کی کوشش کی, یعنی ایک طرح سے اس نے مدعا دونوں بہنوں کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی. تو یہ بھی ایک عجیب و غریب سی ایک ان کی کھچڑی سی ہے خاندان کے اندر. سارے مل کے ایک دوسرے کو برا بھی کہہ رہے ہوتے ہیں, سارے ایک دوسرے کو اچھا بھی کہہ رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے لیے گند صاف بھی کر رہے ہوتے ہیں. یہ سب کچھ جو ہے ان کی کہانیوں میں سب کچھ چل رہا ہوتا ہے. اچھا, سلمیٰ ستارہ کی جو فائٹ ہے اس پہ تو میں نے آپ کو ابھی بہت کچھ بتانا ہے, لیکن اس وقت یہ بہت ہی کچھ ایسی چیزیں جو ابھی ساتھ ساتھ سامنے آ رہی ہیں, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اچھا, سعودی جرنلسٹ والی بات بھی میں نے آپ کو بتا دی. اور اب اچھا یہ جو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں ابھی آپ کو کھول کے اس لیے نہیں بیان کر رہی کہ میں نہیں چاہتی کہ میرے چینل سے کسی پر کوئی تہمت لگے. میں نے ابھی تک کوئی حتمی آپ کو یہ نہیں کہا کہ جی ایسا ہی ہے, وہ ایسی ہی ہے, وہ ویسی ہی ہے, لیکن جو ان کی باتیں ہیں نا آپ یقین کریں کہ کچھ اب اچھی نہیں لگ رہی. وہ چیزیں جو ستارہ ایک ٹائم پہ بڑی اچھی سب کے لیے کہتی رہی اور اب اس نے بالکل ہی اینگل ایک بدل لیا. چلے سمجھ آتی ہے, اس نے کہا, اس نے بھی کہا, لیکن کچھ باتیں دونوں کی ہی مشکوک ہیں. کچھ ایسا بھی لگ رہا ہے کہ دونوں طرف سے ویوز لینے کے لیے ایک دوڑ ہے, اور اس ویوز کی دوڑ میں بہت زیادہ گند ہو گیا. میں سمجھتی ہوں اس گند کو اب صاف ہونا چاہیے. اتنا گند ہونا نہیں چاہیے تھا جتنا کہ یہ گند ہو گیا ہے.